एक और बात बता दूं, माजी के अंबिया अपनी उम्मत की कब्रों में नहीं जाते थे। इमाम ज़रकानी ने इस पर कलाम किया है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियात में से इसको जिक्र किया है। हुजूर की खसूसियात में एक खसूसियत यह भी है, माजी के अंबिया कभी भी अपनी उम्मत की कब्र में नहीं जाते थे। ये मेरे आका की खसूसियत है, ये मेरे आका की स्पेशियलिटी है कि उम्मती दुनिया से चला जाए आका उसकी कब्र में आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि उम्मती के दिल में ये तड़प रहती है, इन्हें देखकर अल्लाह के जलूल को देखना है। और जो देख ले, जो आका को देख ले, उसे क्या मिलता है? एक यहूदी ने आका को देख लिया था, एक यहूदी बच्चे ने आका को देख लिया था, उसे क्या मिला? एक यहूदी गैर मुस्लिम बच्चा, एक मर्तबा उसने मदीनतुल मुनवरा में कौनैन के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हसीन चेहरे को देख लिया, आका के हुसन को देख लिया, चेहराए वद्दोहा को देख लिया, आका की जुल्फों का असीर हो गया, आका के प्यार को, आका के इश्क को, चेहराए वद्दोहा को, चेहराए यार को आईने दिल में यूं उतार लिया, दिल के आईने में यूं उतार लिया कि आका के इश्क में, आका की मोहब्बत में हर वक्त रोता रहता, गिरिया जारी करता, आका को याद करता। माँ बाप का इकलौता बेटा था, एक ही बेटा था, यहूदी थे माँ बाप उसके, खुद भी यहूदी था। एक मर्तबा आका के हुसन को देख लिया, उसका सौदा हो गया बाजारे मुस्तफा में, आका का दीवाना हो गया, आका का आशिक हो गया। माँ बाप को बताया नहीं, माँ बाप को इत्तला नहीं दी कि मैं हुजूर का आशिक हो गया हूँ, हुजूर से मोहब्बत करता हूँ। चुपके चुपके घर से छुप कर किसी बहाने, कभी बकरियां चराने के बहाने मदीनतुल मुनव्वरा में आका के हुसन को तलाश किया करता, कभी मस्जिद नबी शरीफ के दरवाजे से चुपके चुपके आका का हसीन चेहरा देख लिया करता था, आका के हुसन को देखता, आका की अजमतों के तराने अलापता। एक वक्त गुजर गया, एक मुद्दत बीत गई, आका का दीदार नहीं हुआ। तमन्नाए दीदारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बीमार हो गया, बीमार इश्क मुस्तफा हो गया, इस कदर बीमार हुआ कि बिस्तर अलालत को अपना बिछौना बना लिया, वो बिस्तर पर आ गया। माँ बाप परेशान है, हैरान है, इसे क्या हुआ, अचानक इसे क्या हो गया। बेशुमार फिजिशियंस को बुलाया, अपने वक्त के मुआलिज हकीमों को बुलाया, अतिब्बा को बुलाया, लेकिन किसी को पता न चला इसका मर्ज क्या है, इसका मर्ज क्या है। कोई जाहिरी सिम्टम्स नजर नहीं आ रहे, जख्म नजर नहीं आ रहा, गोया जुबानी हाथ कह रहा है ये जख्म तैबा है, ये सबको नहीं मिलता, कोशिश न करे कोई इस जख्म को सीने की। माँ बाप परेशान, रिश्तेदार परेशान, अजीज व अकारिब परेशान, इसे क्या हो गया, अचानक कैसे बीमार हो गया, बीमारी शिद्दत पकड़ गई, इस कदर बीमार हुआ, ऐसा बीमार हुआ कि वो शाम भी आ गई जो उसकी जिंदगी की आखिरी शाम थी। अब आवाज उसकी बहुत कमजोर हो चुकी थी, बहुत पस्त हो चुकी थी, चाहता था किसी तरह मदीने वाले का दीदार कर लूं। यहूदी है, अभी तक ईमान नहीं लाया, आका का दीदार करना चाहता है। बड़ी मुश्किल से आवाज बुलंद करता है, हे मेरे वालिद मोहतरम, मेरी एक तमन्ना है, मेरी एक आरजू है, मेरी एक ख्वाहिश है, आप पूरी कर देंगे ना? वालिद ने कहा, हे मेरे लखते जिगर, हे मेरी आंखों के तारे, तू मेरे दिल का सहारा है, तू तो इस दुनिया से आज जा रहा है। मुआलिज अतिब्बा डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है, तेरे बचने का कोई इम्कान नहीं है, तेरी ख्वाहिश कैसे पूरी नहीं करूंगा। कहा, मेरे वालिद मोहतरम, मरने वाले की ख्वाहिश तो दुश्मन भी पूरी करते हैं, आप नाराज तो नहीं होंगे ना? कहा, नाराज नहीं होता, तू बता क्या चाहता है? कहा, अपना दिल आमना के लाल को दे चुका हूँ, मैं मोहम्मद अरबी का आशिक हो चुका हूँ, उनके इश्क में गायल हो चुका हूँ, मेरी एक ख्वाहिश, मेरी एक तमन्ना, मेरी एक आरजू, एक मर्तबा चेहराए वद्दोहा को देखना चाहता हूँ, एक मर्तबा आका की हसी जुल्फों को देखना चाहता हूँ। वालिद नाराज हो गया, वालिद ने गुस्सा किया, अरे जालिम तू क्या कह रहा है, दुनिया से जा रहा है, अपना दीन भूल चुका है, क्या कह रहा है? कहा है, वालिद मोहतरम, आपने वादा किया था ना, आपने कहा था मेरी आखिरी ख्वाहिश पूरी करेंगे। वालिद ने कहा, मैंने वादा किया था, तू मेरा इकलौता बेटा है, तेरी ख्वाहिश पूरी करूंगा। आका की बारगाह में पैगाम पहुंचाया गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पैगाम पहुंचाया गया, एक यहूदी है पर है आपका दीवाना, आपका आशिक है, मेरे आका रहमतुल्लिल आलमीन है, वो सारी कायनात के लिए रहमत है, फकत मुसलमानों के लिए रहमत नहीं, वो हर मजहब से ताल्लुक रखने वालों के लिए रहमत है, फकत इंसानों के लिए रहमत नहीं, वो तो नबातात के लिए रहमत है, वो तो जमादात के लिए रहमत है, वो तो शजरात के लिए रहमत है, वो तो जिन्नात और मलाइका और सारी कायनात के लिए रहमत है। मेरे आका का अंदाजे दिलबराना देखिए, मेरे आका ने सहाबा से फरमाया, सहाबा उठो, एक यहूदी है पर मुझसे प्यार करता है, दुनिया से जा रहा है, आओ उसके पास चलते हैं। मेरे आका यहूदी बच्चे के घर में चले जाते हैं, वो यहूदी बच्चा आका का
انتظار کرتے کرتے اب اس کی آنکھیں بند ہو چکی تھی. والد اس کے قریب کھڑا تھا. والد نے کہا ہے میرے لگتے جگر, ہے میرے بیٹے آنکھیں کھول آنکھیں کھول آنکھیں کھول, دیکھ تیرا پیار آ گیا ہے, دیکھ تیرا محبوب آ گیا ہے. ارے جس کے دیدار میں تو راتوں کو روتا رہتا تھا, آج دیکھ تیرا محبوب آ گیا ہے. اس کی جاتی ہوئی روح گویا اپنے محبوب کا نام سن کے لوٹ آئی. آنکھیں کھولتا ہے, آقا کا چہرہ دیکھتا ہے, آقا سے عرض کرتا ہے, کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آقا آپ کا حسین چہرہ دیکھنے کا خواہش مند تھا, آج دیدار ہو گیا, ایک تمنا ایک آرزو. یا رسول اللہ میرے پاس کوئی نمازیں نہیں ہیں, میرے پاس کوئی روزے نہیں ہیں, کوئی عبادت نہیں کی, متقی نہیں ہوں, قرآن کا قاری نہیں ہوں, کچھ بھی نہیں ہے, فقط آپ کا پیار ہے. یا رسول اللہ کیا میری نجات کا امکان بھی ہے؟ کیا میری نجات بھی ہو سکتی ہے؟ یا رسول اللہ کیا مجھے بھی مغفرت کا پروانہ مل سکتا ہے؟ آقا نے ارشاد فرمایا ہاں کلمہ توحید پڑھ, میں تیری نجات کی ضمانت دیتا ہوں. وہ آقا کے قدموں میں گر جاتا ہے, آقا کے قدموں میں گر کے کہتا ہے منزل قبر سے لے کر دخول جنت تک آپ کی ضمانت پر کلمہ پڑھتا ہوں. کلمہ توحید پڑھتا ہے, جان اللہ کے سپرد کر دیتا ہے. والد نے کہا اب اس کی میت مسلمانوں کی امانت ہے, اہل اسلام کی امانت ہے, اب اس کی تجہیز و تکفین کی ذمہ داری آپ کی ہے. جب جنازہ تیار کیا جاتا ہے اس عاشق کا, جب جنازہ تیار کیا جاتا ہے اس دیوانے کا, اس عاشق کا جنازہ مدینہ المنورہ کی گلیوں میں گھمایا جاتا ہے, ہر طرف اسی عاشق کا چرچا ہے, ہر طرف اسی عاشق کے تذکرے ہیں. مدینہ المنورہ کے مضافات سے لوگ جمع ہوتے ہیں اس عاشق کا دیدار کرنے کے لیے. ارے سنا ہے کوئی یہودی تھا, کوئی یہودی تھا, حسن مصطفیٰ نے اسے صحابی بنا دیا ہے, اس نے آقا کا دیدار کیا. غور کیجئے گا, نماز نہیں پڑھی, عبادت نہیں کی, روزہ نہیں رکھا, جہاد نہیں کیا. میرے غوث کے مجاہدات کو یاد کر لیجئے, میرے بابا کی محنتوں کو یاد کر لیجئے, خواجہ غریب نواز کی جد و جہد کو یاد کر لیجئے, خواجہ باقی بلّہ کی محنتوں کو یاد کر لیجئے, امام اعظم ابو حنیفہ کی فقاہت کو یاد کیجئے, امام احمد بن حنبل کی جد و جہد کو یاد کیجئے, امام شافعی کی فقاہت کو یاد کیجئے, اماموں کی فقاہت ہمت جد و جہد مجاہدوں ریاستوں کو یاد کیجئے. وہ سب اس یہودی کا مقابلہ نہیں کر سکتے جو پہلے یہودی تھا اب صحابی ہو گیا ہے. ایمان کی حالت میں آقا کا دیدار کیا, یہ غوث اعظم سے بھی بڑا ہے, یہ خواجہ غریب نواز سے بھی بڑا ہے. سب دیکھنے کے لیے آئے ہیں, دیدار کریں اس صحابی کا جس نے فقط ایک مرتبہ آقا کو دیکھا اور ایسے بلند بالا ارفع اعلی مقام پر فائز ہو گیا. اچانک اس کے چہرے پر سے کفن اٹھایا جاتا ہے, صحابہ یہ منظر دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں کہ اس کے چہرے سے نور کی کرن نکلتی ہے, آسمان کی طرف پھیل جاتی ہے. سارے حیران ہیں, وہ صحابی جو پہلے یہودی تھا آقا کا دیدار کیا, ایمان لایا, اس کی میت مسکرا رہی ہے, اس کے چہرے پر لبوں پر تبسم نظر آ, سب حیران ہیں. ایک عجیب و غریب منظر صحابہ نے دیکھا, صحابہ دیکھ رہے ہیں کہ آقا پاؤں کے پنجوں کے بل چل رہے ہیں, پنجوں کے بل چل رہے ہیں, آقا یوں چل رہے ہیں. صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی کیا حکمت ہے؟ آقا نے ارشاد فرمایا عالم بالا کے فرشتے میرے اس عاشق کو دیکھنے کے لیے اس تعداد میں آئے ہیں, اس کثرت سے آئے ہیں, زمین پر پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہے, پنجوں کے بل چل رہا ہوں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس عاشق کو جنت البقیع میں لے جاتے ہیں, خود اپنے ہاتھوں سے اسے دفناتے ہیں. صحابہ منظر دیکھتے ہیں, حیران ہیں, آقا بہت دیر لگا دیتے ہیں. آقا جب اس کی قبر سے باہر آتے ہیں تو آقا کے ماتھے پر پسینہ ہے. صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا کیا ہوا, اتنا وقت کیوں لگا؟ آقا نے فرمایا جب یہ اس دنیا سے گیا تھا مجھ سے وعدہ لیا تھا, میں نے وعدہ کیا تھا, میں نے کہا تھا قبر کی منزل سے لے کر دخول جنت تک میں تیری مغفرت کی ضمانت دیتا ہوں. کہا یہ بات سن کر جنت کی حوریں اتنی خوش ہوئی ہیں, اتنی تعداد سے آئی ہیں. جب اسے قبر میں رکھا گیا تو بے تحاشا اس کی طرف بھاگی ہوئی گئی ہیں اور اس کے چہرے کی بلائیں لے رہی ہیں. آقا نے ارشاد فرمایا اس لیے
دیر ہو گئی اور میرا پسینہ اس کے چہرے پر گرا ہے، میرا پسینہ اس کے چہرے پر گرا ہے، اب قیامت تک اس کا چہرہ مہکتا رہے گا۔ ارے سلام پیش کرتے ہیں اس دیوانے کی بارگاہ میں جس نے آقا کو دیکھا اور اسے یہ مقام ملا، گویا آج بھی وہ قبر میں کہہ رہا ہوگا یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، جولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے، بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے، ملتی نہ اگر بھیک حضور آپ کے در سے اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے، اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے۔